बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आलि मुहम्मद। रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। आमीन। ख़वातीन हज़रात, आप देख रहे हैं कुतुब ऑनलाइन और मैं हूँ बिलाल कुतुब। और आज का दिन जो होता है जुमे का, वो बरकत का दिन होता है। सारे ही दिन अल्लाह ताला के बरकत वाले दिन होते हैं, लेकिन कुछ दिन जो हैं उनको दूसरे दिनों पे फजीलत होती है। जैसे पीर वाले दिन को हम एसोसिएट करते हैं रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ, इसरा जुमेरात को हम एसोसिएट करते हैं हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम के साथ, और इसीलिए शब जुमा जो है वो बड़ी एक क्या कहना चाहिए, दुआओं की कबूलियत की शब होती है। और जुमा जो है ये प्योरली तौहीद और अल्लाह के लिए, इसलिए हमने जुमे का दिन रखा है आपके लिए उन सहूलतों को लाने के लिए जो सहूलतें आम तौर पे ज़िंदगी के अंदर अगर आप चाहें तो आपको लंबी लंबी अपॉइंटमेंट्स लेनी पड़ती हैं, और फिर लोगों को आम तौर पे अक्सर पता भी नहीं चलता कि किसके साथ जाना चाहिए, किसके पास जाना चाहिए और कहाँ जाना चाहिए। अक्सर हमें जो कॉल्स आती हैं जुमे के दिन, या जब लोग कॉल्स करते हैं तो वो कहते हैं हम डॉक्टर के पास गए थे, तो जब मैं उनसे थोड़ा सा इन्वेस्टिगेट करता हूँ तो पता चलता है जो उनके मोहल्ले के नुक्कड़ पे डॉक्टर है उससे वो गायनी का इलाज करवा रहे हैं। मैं मिसाल दे रहा हूँ एक छोटी सी। वो स्पेशलाइजेशन की जब बात आती है तो जुमे का दिन हमने ख़ास तौर पे रखा है कि आपकी मुलाकात उन हज़रात से कराई जाए, क्योंकि हमारा टेलीफोन नंबर आपके सामने चल रहा होता है, आप हमें कॉल कर सकते हैं और अपने मसाइल डॉक्टर साहब से डायरेक्टली डिस्कस कर सकते हैं। आज हमारे पास हैं डॉक्टर कलीम अख्तर मल्ली साहब। ये हैं जनाब आली माहिर अमराज़ बच्चेकान, जिनको पीडियाट्रिशियन कहते हैं, लेकिन इनकी जो सुपर स्पेशलिटी है डॉक्टर साहब की, वो डॉक्टर साहब खुद बता दें। डॉक्टर साहब अस्सलाम वालेकुम। डॉक्टर साहब आप पहली दफ़ा तशरीफ़ लाए, आपको बहुत वार्म वेलकम। डॉक्टर साहब, एक तो बच्चों का डॉक्टर होना एक बात है, लेकिन एक नामौलूद बच्चों का डॉक्टर होना ये सुपर स्पेशलिटी है, ऐसा ही है जी? ये क्या फ़र्क क्या है पीडियाट्रिशियन में और इस डॉक्टर में? जी, थैंक यू वेरी मच। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पहले तो आपका बहुत शुक्रिया, आपने मुझे मौका दिया इस फोरम से लोगों की खिदमत करने का। दूसरा ये कि मैं आई मस्ट कांग्रेचुलेट यू कि आप जो टॉपिक चूज़ करते हैं और लोगों को फैसिलिटेट करते हैं इस फोरम से, तो दिस इज रियली अप्रिशिएट। अल्हम्दुलिल्लाह। अब ये है कि जो पीडियाट्रिशियन है सर, वो ये होते हैं कि वो FCPS करते हैं, 4 साल का कोर्स होता है। ठीक है। उसके बाद वो पीडियाट्रिशियन बन जाते हैं, बच्चों के डॉक्टर बन जाते हैं। उसके बाद जो सुपर स्पेशलाइजेशन करते हैं वो स्पेशल 2 साल का एक कोर्स करते हैं। और ये न्यूरोनटोलॉजी जो है ये है बेसिकली पहले महीने की सारी जो है केयर, जब बच्चा पैदा होने से लेके 28 डेज़ तक की लाइफ के जो बच्चे होते हैं उनके लिए स्पेशलाइजेशन है। उनको क्या प्रॉब्लम्स होती हैं, उनको कैसे टैकल करना है, उनको कैसे मैनेज करना है, इसके लिए 2 साल का अलग कोर्स होता है। डॉक्टर साहब, ये बच्चा माँ के पेट से पैदा होता है तो ये बीमार भी हो सकता है? जी, ये बड़ा अच्छा आपने क्वेश्चन किया है। इट ऑल डिपेंड्स कि मदर की सेहत कैसी थी और मदर को क्या प्रॉब्लम्स थी। अच्छा। यस, दिस इज पॉसिबल, हो सकता है, और हो सकता है, और बिल्कुल कई होते भी हैं। मिसाल के तौर पे जैसे कंजेनिटल बीमारियां होती हैं, किसी को हार्ट डिजीज़ है, उसकी प्रॉपर फंक्शन ही नहीं हुआ, स्ट्रक्चर ही नहीं बन सका। इसके अलावा माँ के अगर न्यूट्रिशन ठीक नहीं थी तो उसको प्रॉब्लम थी, बच्चे को प्रॉब्लम होगा, बच्चे की ग्रोथ ठीक नहीं होगी, उसका वेट कम होगा। माँ को इन्फेक्शन थी अगर प्रेगनेंसी के दरमियान कोई, तो बच्चे को इन्फेक्शन शिफ्ट हो जाएगी। तो डॉक्टर साहब, बच्चा माँ के पेट से जब पैदा होता है तो उसके ऊपर से झिल्ली उतारी जाती है, जी, फिर उसकी वो काटी जाती है, नाफ काटी जाती है। बच्चा कितनी देर बाद सांस लेता है? जी। अच्छा, ऐसा है इसमें कि ये आम तौर पे इसमें ज़्यादा टाइम नहीं लगता, ये सेकंड्स का काम होता है। सेकंड्स का? जी, सेकंड्स का। और अगर तो नॉर्मल डिलीवरी होती है तो फिर तो अल्लाह ताला का मैकेनिज्म ऐसा है कि स्क्वीज़ इतना कर देते हैं कि वो जब बच्चा जैसे ही उसका सर बाहर आता है तो उसके बाद वो क्राई उसकी जनरली आ जाती है। खुदा ना खासा अगर डिले हो तो फिर इसका मतलब है कि ब्रेन को ऑक्सीजन की सप्लाई में ख़तरा हो सकता है। इसी तरीके से जो ऑपरेट करती हैं गायनेकोलॉजिस्ट, दे आर सपोज टू बी वेरी एफिशिएंट। वो उनको बहुत जल्दी करना पड़ता है, और जैसे ही बच्चे को वो कट सीजर लगाती हैं इंसिजन्स और बच्चा बाहर आ जाता है तो उसकी इमीडिएट क्राई आ जानी चाहिए विद इन फर्स्ट मंथ ऑफ लाइफ। अगर बच्चे की क्राई नहीं आती, या तो खुद ही आ जाए या फिर हम उसको रिससिटेट करते हैं, और विद इन फर्स्ट मिनट, इसको हम गोल्डन मिनट कहते हैं, उसके अंदर अगर बच्चे की सांस आ गई है तो अल्लाह के फजल से बच्चे को कोई प्रॉब्लम नहीं होता। अगर ना, लेकिन अगर ये डिले हो जाए और फिर आपको कई तरीके यूज़ करने पड़े, एम्बू बैगिंग करनी पड़े, आर्टिफिशियल रेस्पिरेशन देनी पड़े, या और तरीकों पे जाना पड़े, तो उस सूरत में बच्चे के ब्रेन पे इफ़ेक्ट होने का ख़तरा होता है। दिस इज़ द ओनली रीज़न कि कहा जाता है कि हर न्यूबॉर्न के पैदाइश के वक्त एक न्यूरोलॉजिस्ट या पीडियाट्रिशियन एटलीस्ट कोई ना कोई एक्सपर्ट ऐसा, या कोई ऐसी दाई या कोई ऐसी LHV या नर्स जिसने बाकायदा ट्रेनिंग की हो न्यूनेटल रिससिटेशन में, उसको मौजूद होना लाजमी है।
اور گورنمنٹ اب اس کے اوپر ایکشن لے رہی ہے اور بہت کوشش ہو رہی ہے کہ یہ چیزیں ہو جائیں، کیونکہ بہت سے بچوں کو جو اگر اس طریقے سے انٹرینڈ لوگ جب اٹینڈ کرتے ہیں تو وہ جب تک ہاسپٹل پہنچتے ہیں تو وہ قیمتی وقت ضائع ہو چکا ہوتا ہے اور برین ہائپوکسیا کی وجہ سے افیکٹ ہو چکا ہوتا ہے۔ میں کالر لے لوں، نور ہمارے ساتھ ہے۔ نور السلام علیکم بیٹا۔ وعلیکم السلام، کیا حال ہے انکل صاحب؟ اللہ کا شکر بیٹا۔ بلال بھائی میں آپ کا بہت بڑا فین ہوں، انشاءاللہ بہت اچھے سے آپ کا پروگرام سن رہا ہوں۔ حکم یہ ہے کہ میری بیٹی کی چھوٹی بیٹی ہے، اس کی 8 ماہ کی عمر ہے۔ کیا چیز؟ سوری پھر سے کہنا۔ 8 مہینے اس کی عمر ہے۔ اچھا۔ اور کبھی کان کے پچھلی سائڈ پہ، کبھی پاؤں میں، کبھی ٹانگوں میں نا چھوٹے چھوٹے دانے بن جاتے ہیں۔ دانے پڑ جاتے ہیں؟ دانے پانی بن جاتا ہے۔ پانی بن جاتا ہے، ٹھیک جی ٹھیک۔ تو پھر چلے جاتے ہیں، اس کے بعد پھر آتے ہیں۔ تو ختم کیسے کرتے ہو؟ اور ڈاکٹر صاحب کے پاس جاتے ہیں، میڈیسن لیتے ہیں۔ لگانے کے لیے یا نہیں، وہ کبھی لگانے کے لیے دیتے ہیں، ملہم لگانے کے لیے دیتے ہیں۔ مرہم لگانے کے لیے؟ ڈاکٹر صاحب کچھ پوچھنا چاہتے ہیں؟ جی، اس میں یہ ہوتا ہے کہ ایکچولی دانے جو ہوتے ہیں نا بچوں کے، عام طور پہ یہ اس ایج کے اندر جو یہ بات کر رہے ہیں اس میں ہائیجین بہت امپورٹنٹ ہوتی ہے۔ اچھا۔ اگر گندی چیزیں ہوں گی، پراپر اس کی ہائیجین کیئر نہیں ہوگی، ہاتھ صاف نہیں ہوگی، جو موسٹ امپورٹنٹ پریونٹیو میجر ہے بچوں کی صحت میں انفیکشن پریونشن، ہینڈ ہائیجین ہوتی ہے جنرلی، ماں کی یا باپ کی؟ جی، ماں کی، باپ کی، ساروں کی، ایون بچوں کی بھی ہے۔ مت کے بچے کا بھی وہ بھی منہ میں لے کے جاتے ہیں اور گند وغیرہ کھاتے رہتے ہیں۔ تو پہلی چیز تو یہ ہے کہ صفائی کا خاص رکھیں، دھیان کریں۔ اور اگر فرض کریں دانے ہو گئے ہیں تو ان دانوں کو خود سے مینیج نہیں کرنا چاہیے، کسی کو دکھانا چاہیے، ان کو پھاڑنا بھی نہیں چاہیے۔ ان کو پھاڑنا بھی نہیں چاہیے، کیونکہ ایک کو پھاڑیں گے اس کا مواد جو ہے ہاتھ پہ لگے گا، کسی اور جگہ لگے گا، پھیلے گا، اور جس چیز سے آپ پھاڑ رہے ہوتے ہیں بعض کا تو بھی اسٹرلائز نہیں ہوتی، تو وہ مزید انفیکشن کرتی ہے۔ تو خاص طور پہ دانوں پہ یا ریش میں جسم پہ کہیں ہو، اس کو کبھی بھی خود ٹریٹ نہیں کرنا چاہیے۔ پانی کے دانے اگر نکلیں، یہ جیسے فرما رہے، اس سے کیا مطلب ہے؟ ایسے مطلب یہ ہے کہ مثال کے طور پہ آج کل جیسے موسم ہے، جیسے خاص طور پہ بارشی موسم میں بھی ہوتا ہے، ہیومیڈیفیکیشن بہت زیادہ ہوتی ہے، ڈیمپنس بہت زیادہ ہوتی ہے، اس کی وجہ سے جراثیم کو گرو کرنے کا موقع بہت مل جاتا ہے۔ تو ذرا سی بھی انہیں بریچ ملتی ہے اسکن کے اندر، کوئی بھی ہلکی سے بھی، کسی نے فرض کرے خارش کی ہے، ناخن لگ گیا، ناخن بڑے تھے، اس سے کوئی زخم ہو گیا، اس سے پھر آگے چل پڑتا ہے، اور جب ایک بنتا ہے تو اور بھی بن جاتے ہیں۔ اس کا مطلب یہ انفیکشن ہے؟ جی، انفیکشن موسٹ پروبیبلی سرفیس پہ لگتا ہے۔ تو یار یہ بات، اور یہ سارے جو لوگ ادروائز بھی دیکھ اور سن رہے ہیں، اور جو بننے والی مایا، یہ بات بھی ذہن میں رکھیں۔ مجھے ایک ڈاکٹر صاحب نے بڑی تاکید سے بتایا، میں کسی کی عیادت کے لیے گیا، انہوں نے کہا جی نیا بچہ پیدا ہوتا ہے نا جب، تو اپنے کمرے میں اگر ہیں یا ہسپتال کے کمرے میں ہے تو وہاں پہ بڑا بڑا لکھ کے لگا دیں کہ بچے کو چومنا منع ہے۔ ڈاکٹر صاحب یہ بچے کو جو چومنا منع ہے، یہ واقعی سچی بات ہے؟ ہاں جی، اس میں بڑی حقیقت ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ ابھی ہماری ساروں کی امیونٹی کم ہے، نمبر 1۔ نمبر 2 کہ ابھی جو ہماری مائیں ہیں وہ عام طور پہ میل نورشڈ ہوتی ہیں جنرلی، ان کے اندر بہت سی چیزوں کی کمی ہوتی ہے، اسی طریقے سے بچوں کے اندر ریزسٹنس بھی کم ہوتی ہے۔ تو اگر کسی بھی بچے کو، کسی بھی بندے کو جو چوم رہا ہے بچے کو یا اس کی کیئر کر رہا ہے، انفیکشن ہے، مائلڈ بھی ہے، تو بچہ بہت جلدی اس کو کیری کرتا ہے۔ تو یہ اتنا ولنریبل پیریڈ ہوتا ہے، اس میں بچہ اپنے آپ کو ایڈجسٹ کر رہا ہوتا ہے ایک نئی دنیا کے اندر۔ اس دنیا کے اندر آ کے اگر اس کو فوری طور پہ جراثیم سے فائٹ کرنا پڑ جائے گا تو بڑا مشکل نہیں ہوتی، پھر مشکل ہو جائے گا۔ جب تک اس کی امیونٹی اپنی ڈیولپ ہونی نہ شروع ہو جائے، اس وقت تک اس کے لیے فائٹ کرنا مشکل ہو جاتا ہے۔ اس لیے اوائڈ کرنا چاہیے کہ بچے کو کم از کم منہ پہ نہ چومیں۔ جی ایگزیکٹلی، منہ پہ نہ چومیں۔ دوسرا یہ کہ جنرلی اس کے ارد گرد اگر رہتے ہیں نیو بارن کے اوپر اور کوئی تھوڑا بہت مسئلہ بھی ہے تو فیس ماسک لگانا چاہیے ان لوگوں کو، خاص طور پہ جنہوں کو کوئی فلو ہے، کوئی کف ہے، کوئی سانس کا مسئلہ ہے، اس طرح کی کوئی بھی چیز ہو تو ان کو چاہیے کہ احتیاط کریں۔ جی السلام علیکم ہے نا۔ وعلیکم السلام جی، بلال بھائی کیسے ہیں آپ؟ جی اللہ کا شکر ہے بیٹے۔ بلال بھائی میری نا بہن ہے 2 سال کی، وہ ابھی اتنی باتیں نہیں کرتی ہے، بولتی نہیں ہے۔ 2 سال کی بہن ہے آپ کی؟ جی جی۔ اچھا، یہ پہلے سب سے بتاؤ کہ وہ بیٹھی کس عمر میں تھی؟ تقریباً اب یہ تو مجھے نہیں یاد۔ اچھا ٹھیک ہے۔ اچھا یہ بتاؤ کہ وہ بولتی نہیں ہے، دیکھتی ہے، آنکھوں میں آنکھیں ڈالتی ہے یا شائع کرتی ہے؟ دیکھتی ہے۔ آنکھوں میں آنکھیں ڈال لیتی ہے؟ جی جی۔ اوکے، بھاگتی پھرتی ہے؟ جی جی۔ بھاگتی پھرتی ہے۔ اکیلی تو نہیں رہتی؟ نہیں، ویری مطلب سچ میں گل مل کے بات کرتی ہے لیکن باتیں نہیں کرتی ہے، جیسے ہوتا ہے نا بچہ شارپ ہوتا ہے، اس طرح سے نہیں ہے ابھی۔
स्पीच डिले की अक्सर क्या प्रॉब्लम हो सकता है? अच्छा, इसमें यह है कि आपने खैर बड़े पर्टिनेंट क्वेश्चन किए हैं माशाल्लाह। होता ये है कि बच्चों के अंदर ना जनरली एक होती है मोटर स्किल्स, मोटर ग्रोथ होती है, वो मोटर ग्रोथ में जनरली उनको प्रॉब्लम नहीं होती। ये लैंग्वेज जो होती है उसकी ग्रोथ में कई दफ़ा बच्चों को स्पीच डिले कहते हैं, स्पीच डिले कहते हैं इसमें। अच्छा, ये जो जैसे बात कर रहे हैं ना, 2 साल की उम्र में बच्चे को फ़िक्रे बोलने चाहिए 2-3 लफ्ज़ों के, और उसकी कुछ 40-50 वर्ड्स की मेमोरी होनी चाहिए। अगर 2 साल पे बच्चा नहीं बोल रहा तो इसका अंदर रेड फ्लैग है, इसको फौरी तौर पे दिखाना है। दिखाना क्या है? स्पीच तब आती है जब हियरिंग ठीक हो। तो जो सबसे पहली चीज़ है वो हियरिंग टेस्ट करें, हियरिंग टेस्ट करनी चाहिए, हियरिंग स्क्रीनिंग होनी चाहिए। अगर हियरिंग में प्रॉब्लम है तो फिर बच्चा कैसे बोल सकता है? अगर हियरिंग ठीक होगी तो फिर स्पीच थेरेपी से कर सकते हैं, या बच्चा थोड़ा बाज़ का कुछ बच्चे डिलेड स्पीकिंग भी आ जाती है उन पे। लेकिन ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि इसकी हियरिंग फौरी तौर पे असेस कराई जाए, क्योंकि ख़ास टाइम के बाद अगर हियरिंग का पता लगे फिर आप कर भी कुछ नहीं सकते। तो अगर कॉक्लियर इम्प्लांट भी खुदा न खास्ता होना है किसी का, तो वहाँ तौर पर 3 साल की उम्र तक हो जाता है। ये वो प्लांट है जो कि कान के पीछे लगाया जाता है और बच्चा जो है वो सुनने लग जाता है। जी एग्जैक्टली। डॉक्टर साहब, बड़ा महंगा प्लांट है ये? जी महंगा है जी, तकरीबन 25-30 लाख रुपए इसका खर्चा है। 25-30 लाख रुपए का खर्चा है, लेकिन बच्चा सुनने लग जाएगा। जी, सुनने लग जाता है। और मैं आपको ये खुशखबरी जरूर दूंगा कि गवर्नमेंट बड़े अच्छे काम भी कुछ कर रही है। तो आजकल ये बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट गवर्नमेंट ने किया हुआ है। चिल्ड्रन हॉस्पिटल लाहौर भी और इवन फैसलाबाद में भी ये फ्री ऑफ कॉस्ट मिल रहा है। तो जिन बच्चों की तशखीस हो जाती है कि वो सुन नहीं सकते, उनको ये मिल जाता है। डॉक्टर साहब, किस एज तक ये लग सकता है? जनरली स्पीकिंग ये 3 साल की उम्र से पहले कर लेना चाहिए। अगर बहुत बाकी चीज़ें एक्चुअली और भी देखनी पड़ती हैं, लेकिन जो मैक्सिमम एज है 3.5-4 साल के ऊपर, ये बिल्कुल लगाते ही नहीं है। फिर बाद में लगाते, फिर उसको फ़ायदा इतना होता नहीं है उनको। तो ये सबसे इम्पोर्टेंट बात तो है ना, ये है कि आप बच्चे को लेकर जाएं और इसका टेस्ट कराएं। वो हियरिंग टेस्ट होता है, वो क्लिनिक्स होती हैं जहाँ पे कि हियरिंग टेस्ट होता है। आप देखें कि बच्चा सुन सकता है। अगर बच्चा सुन सकता है तो फिर स्पीच डिले जो है वो आम तौर पे बच्चों को होती भी है और बच्चे फिर बोलना शुरू कर देते हैं। लेकिन अगर सुन ही नहीं रहा तो मेरा बेटा फिर तो एक प्रॉब्लम और है। लेकिन जिस तरह के आपने सिम्टम बताए, ये सिम्टम्स को बहुत ज़्यादा बुरे नहीं हैं। इसमें सिर्फ एक चीज़ इजाफा कर दूं, समटाइम्स ऐसा होता है कि हम पेशेंट आते हैं, हम उन्हें कहते हैं हियरिंग कराएं, वो डिनाइल में होते हैं। वो कहते हैं नहीं, बच्चा हमारी फ़लाँ बात सुन लेता है, फ़लाँ सुन लेता है। जनरली ना कुछ फ्रीक्वेंसीज होती हैं जिनको बच्चा अप्रिशिएट कर लेता है या आपकी लिप रीडिंग कर लेता है। इस तरीके से वो लोग डिनाइल में रहते हैं। वो जाके फिर अल्टीमेटली मजबूर होकर जब 3-4 साल में हियरिंग टेस्ट कराते हैं तो उस वक्त बहुत देर हो चुकी होती है। अभी मैक्सिमम ये है ना कि इनको एक चक्कर लगाना पड़ेगा ना, तो इनको दे मस्ट बी श्योर कि बच्चा सुन ठीक रहा है, ये डिलेड है, अभी इससे आगे इस पे वेट एंड सी ना करें। बिल्कुल बिल्कुल। और ये जितने भी केसेस मैं खैर इस तरह के देखता हूँ और सुनता भी हूँ, डिलेड होते हैं, ऑटिज़म के होते हैं, उनके अंदर माओ का जाहिल होना जो है ना वो शर्त बन जाता है। वो इतने पेरेंट्स जाहिल होते हैं कि वो इस बात को डिनाई कर रहे होते हैं कि वो बच्चे के साथ कोई प्रॉब्लम है। हियरिंग टेस्ट करना एज अर्ली एज पॉसिबल इज़ अ मस्ट, ताकि ये रूल आउट हो जाए कि बच्चे को कान का प्रॉब्लम नहीं है। अगर कान का प्रॉब्लम है तो डॉक्टर साहब ने बताया कि पंजाब गवर्नमेंट जो है वो ये सहूलत आपको दे रही है, और ये 20-25 लाख रुपए का जो इम्प्लांट है ये गवर्नमेंट हॉस्पिटल्स में मुफ्त है। जब तक हुकूमत है भाई इसका फ़ायदा उठा लें। जी, कॉलर साथ हैं। अस्सलाम वालेकुम। जी अस्सलाम वालेकुम। अबराज साहब, मुझे एक बड़ा इंपॉर्टेंट सवाल करना था कि जब बच्चे पैदा होते हैं तो अस्पताल वाले उनको नर्सरी में भेज देते हैं। बहुत सारे पेरेंट्स रिलक्टेंट होते हैं कि बच्चे को नर्सरी में नहीं देना, क्योंकि पता नहीं वहाँ पे कैसी निगहदाश्त होती, कैसी नहीं। लेकिन प्री मैच्योर बेबीज के लिए तो नर्सरी ठीक है, क्या हर बच्चे के लिए नर्सरी जरूरी है? डॉक्टर साहब, बड़ा पेटेंट क्वेश्चन है। बहुत अच्छा क्वेश्चन है, बड़ी वैलिड क्वेश्चन है और राइट टाइम पे उन्होंने कर लिया है। देखें, गुजारिश ये है, जनरली स्पीकिंग हमारी पॉलिसी ये होती है कि अगर बच्चा डिलीवर हुआ है, हेल्दी है, फुल टर्म है, मतलब पूरे वक्त का हुआ है, उसका वेट ठीक है, उसकी सांस का मसला नहीं है, और विद इन 2 आवर्स वो अपनी फीड ले लेता है। जनरली हमारी कोशिश है विद इन 1 आवर फीड हम दे देते हैं बच्चे को। लेकिन 2 से 4 घंटे तक कई दफ़ा ऑब्जर्व करना पड़ जाता है कि ट्रांजिशन का पीरियड होता है। सो अगर बच्चा फीड ले लेता है और ये सारे मसाइल उसके ठीक है, तो जनरली उस बच्चे को नहीं रखा जाता, वो 4 घंटे तक पेरेंट्स के वाले कर दी जाती है। नंबर 1। नंबर 2, कुछ बच्चे ऐसे होते हैं जो या तो प्रीमेच्योर होते हैं। उन प्रीमेच्योर बच्चों में सकिंग स्वेलिंग का प्रॉब्लम होता है, वक्ती तौर पे उनके लंग्स पूरी तरह डेवलप नहीं होते, उनको थोड़ी बहुत ऑक्सीजन देनी पड़ती है, तो उनको मल्टीपल प्रॉब्लम्स होती हैं। उन बच्चों को फिर अंडर ऑब्जर्वेशन भी रखना पड़ता है और उनको ट्रीटमेंट के लिए भी रखना पड़ता है। 2।
تیسرا یہ کہ کچھ بچے ایسے ہیں جیسے ماں اگر ڈائبیٹک تھی پریگننسی کے اندر تو بچے میں ہائپوگلائسیمیا شوگر کی کمی کا بہت خطرہ ہوتا ہے. ایسے بچوں کو انڈر آبزرویشن اگر آپ نہیں رکھیں تو ماں باپ کے پاس جا کے اگر ہوگا تو وہ چیک بھی نہیں کر سکتے اور بچہ کولیپس ہو جاتا ہے. اور شوگر کا کم ہونا لائف تھریٹنگ ہوتا ہے. اس طریقے سے ان بچوں کو ہم تھوڑا رکھتے ہیں. اسی طریقے سے کچھ بچے ایسے ہوتے ہیں جن کا ماں کے پیٹ میں میکونیم پاس ہو جاتا ہے, اسٹول پاس ہو جاتا ہے, وہ اگر انہیل کر لیتے ہیں, جی انہیل کر لیتے ہیں. ان بچوں کو فوری طور پہ تو پرابلم عام طور پہ نہیں آتی, لیکن 2-4 گھنٹے بعد انفلیمیشن بڑھتی ہے, وہ لنگ خراب ہو جاتے ہیں, سانس خراب ہو جاتی ہے. سو ہر بچے کو نہیں رکھا جاتا, لیکن جس کو رکھا جاتا ہے اس کی کوئی نہ کوئی ویلڈ ریزن ہوتی ہے. یہ میں اپنی یہ بہن سے متفق یہ ہوں کہ ہمیں یہ چاہیے یا میرے بھائیوں کو یہ چاہیے انہیں پراپر کاؤنسل کر دیا کریں کہ دس از دی ایشو کہ اس کو ہم رکھ رہے ہیں اور اتنی دیر کے لیے رکھ رہے ہیں, جیسے ہی بہتر ہو جائے گا ہم آپ کے حوالے کر دیں گے. یہ بات ڈاکٹر صاحب نے بڑی اچھی کر دی, کاؤنسل کرنا چاہیے ڈاکٹرز کو. باہر کے ڈاکٹرز جو ہوتے ہیں ان کی تو ٹریننگ میں یہ شامل ہوتا ہے کہ آپ نے پیشنٹ کو کاؤنسل کرنا ہے, لیکن اگر کاؤنسل آپ نہیں بھی ہو رہے تو پیرنٹ سے پھر بھی درخواست ہے کہ وہ ڈاکٹر کی ججمنٹ کو ٹرسٹ کریں. اس کو آپ سے زیادہ پتہ ہے کہ آپ کے بچے کو کیسے ہینڈل کرنا ہے. گجرات سے ہیں فاطمہ ہمارے ساتھ. السلام علیکم فاطمہ. وعلیکم السلام. فاخرہ جی میرا بیٹا. جی ڈاکٹر صاحب میرا بیٹا 4 سال کا ہے. ماشاءاللہ 4 سال کا بیٹا ہے. باتیں نہیں کرتا ابھی, صرف نا یہی پاپا مما امی تو یہ فکر ہے نا, بالکل نہیں بولتا. اچھا فاخرہ اس کے اور مائل سٹونز بتاؤ جو بچے کے ہوتے ہیں. مائل سٹون سمجھتے ہیں آپ؟ بیٹھا کب تھا, کھڑا کب ہوا تھا, چلنا کب شروع کیا تھا؟ جی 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 یہ نا تقریباً 1 سال کے بعد تقریباً یہ اس نے بیٹھنا شروع کیا تھا. یہ بیٹھتا نہیں تھا بالکل. سال کے بعد اس کے ہاں جی, تو فوراً 1 ماہ کے بعد اس نے چلنا بھی شروع کر دیا تھا, لیکن ڈاکٹر بول رہے ہاں جی. چلنا کب شروع کیا تھا؟ 1.5 سال تک. 1.5 سال تک, ٹھیک. جی تو اس کا نا بچپن سے تھائرائڈ ہے. تھائرائڈ ہے جی. اچھا. تو وہ نا ہم اس کے تو میڈیسن لے رہے ہیں, لیکن یہ نا ابھی باتیں نہیں کرتا, ایسے نا اکثر بھول جاتا ہے. اچھا اس بچے سے جب آپ باتیں کرتی ہیں تو آپ کی طرف دیکھتا ہے؟ جی بچہ دیکھتا ہے. بچے کی نا ہم نے نا سماعت کروائی ہوئی ہے, چیک اپ کروایا ہوا سماعت کا, وہ 100% ہے. اچھا. لیکن یہ نا بولتا نہیں ہے اور ایسے نا بھول جاتا ہے. یاداشت کم ہے بچے کی. کچھ پوچھنا چاہتے ہیں ڈاکٹر صاحب؟ سماعت انہوں نے چیک کرائی ہے, ٹھیک ہے. وہ سماعت چیک کرائی ہے آپ نے, اس کا سننا چیک کرایا تھا, کان ٹھیک ہے اس کے؟ ہم نے نا جیلم سے کروایا اس کا, ادھر سے 100% سنتا ہے. یہ 100% سننے میں کوئی نہیں. ہاں جی ٹھیک ہے, سننے کا کوئی پرابلم نہیں ہے. اوکے. اچھا اس کیس کے اندر سر ایسا ہے کہ جیسے کہہ رہی نا تھائرائڈ کا مسئلہ ہے, تو کئی بچے جو سر سال بعد بچہ بیٹھا ہے. ہاں جی میں وہی بتانا ہوں. ہائپو تھائرائڈزم اگر اس کو ہے سنس برتھ, تو یہ بچے ویسے ڈیلیڈ ہوتے ہیں, سست ہوتے ہیں, ان کا مینٹل فنکشن بھی ڈیلیڈ ہوتا ہے. اور یو نیور نو کہ اس بچے کو اگر اس میں پوری ہسٹری لینا بڑا ضروری تھا کہ برتھ کے اوپر اسفکسیا تو نہیں ہوا. ہم کئی بچوں کو سی پی لیبل کرتے ہیں, سیریبرل پالسی ہو جاتی ہے, آکسیجن کی اس سے وجہ یہ ہوتی ہے کہ برین کے کئی حصے فنکشن ہی نہیں کر رہے ہوتے. اس وجہ سے سی پی سے مطلب ہے جب آکسیجن نہیں مل رہی بچے کو. جی وہ اور ہائپو تھائرائڈزم کی وجہ سے پرابلم ہے. اب ڈیلیڈ اس کی سٹنگ ضرور تھی, لیکن وہ کہہ رہی ہیں واکنگ 1.5 سال پہ آ گیا تو وہ ٹھیک ہے, وہ چل جاتا ہے اس کے حساب سے, کیونکہ ریڈ فلیگز ہم اگر 18 منتھ تک نہ چلے تو پھر ہمیں زیادہ پرابلم ہوتی ہے. تو آلدو کہ سٹنگ لیٹ تھی لیکن وہ چلنا شروع کر دیا اس نے, باقی چیزیں بھی ٹھیک تھی. تو اس کے اندر کچھ چیزیں ڈیلیڈ ہوں گی, اور میرا خیال ہے کہ اس کو ہائپوتھائرائڈزم کے لیے پراپر چیک اپ کرانا چاہیے, اس کی ٹریٹمنٹ لینی چاہیے, اس کی بہت سی چیزیں بہتر ہو جائیں گی. اور جو یہ اس کو بولنے کا مسئلہ ہے, موسٹ پروبلی برتھ کے اوپر کوئی ایسا ایونٹ ہوا ہے, یا انہوں نے ہائپوتھائرائڈزم کا علاج دیر سے شروع کیا ہوگا, اس کی وجہ سے یہ ممکن ہے کہ علاج اگر ایک دفعہ ڈاکٹر بتا دے کہ اس کو تھائرائڈ کا پرابلم ہے تو وہ ایک میڈیسن لے لیا وہی دینی پڑے, یا انڈر آبزرویشن میڈیسن چینج کم زیادہ نہیں ہو سکتی؟ وہ جنرلی ایک ہی میڈیسن ہوتی ہے, اس کی ڈوز اوپر نیچے آپ کر سکتے ہیں, اور وہ آپ کو ویٹ کے حساب سے ایج کے حساب سے دیکھنی ہوتی ہے. بچے کا ٹیسٹ بھی کرانا چاہیے بار بار؟ بالکل کرنا چاہیے, فالو اپ ہونا چاہیے, 3 to 6 منتھلی بیسس کے اوپر دیکھنا چاہیے کہ اس کا ویٹ کیسا ہے. میڈیسن ایڈجسٹ کرنی پڑتی ہے, میڈیسن ایڈجسٹ کرنی پڑے گی. یہ بیٹا بڑی ہی زیادہ امپورٹنٹ بات ہے, کیونکہ بچہ 4 سال کا بولتا نہیں ہے اگر, اور تھائرائڈ کا پرابلم پتہ ہے تو آپ کو انڈر آبزرویشن بھی بچے کو رکھنا چاہیے, اور کسی اچھے پیڈیٹریشین سے, وہ جو کہ پیڈیٹریشین ہو, نالائق آدمی نہ ہو, کیونکہ آپ عام کسی ڈاکٹر کے پاس لے جائیں گے تو اس کی ججمنٹ بالکل ڈفرینٹ ہوگی. آپ کو جہلم میں ماشاءاللہ بڑے بڑے اچھے ڈاکٹر ہیں, انڈر آبزرویشن رکھیں, اگر سنتا ہے بچہ تو انشاءاللہ تعالی
اللہ سے بڑی امید ہے کہ وہ بولنا بھی شروع کرے گا. لیکن یہ بات بھی ذہن میں رکھیے گا کہ اگر بچہ رویا نہیں ہے پیدا ہونے کے 1 منٹ کے اندر تو پھر مسائل جو ہے وہ کسی اور طرف جائیں گے. لیکن یہ لمبی بات اس لیے یہاں پہ تو نہیں کر سکتے, لیکن ڈاکٹر صاحب سے جب آپ رابطہ کرنا چاہیں تو لاہور میں آئیے, ہم سے آپ نمبر لے لیجئے گا ڈاکٹر صاحب کا, آ کے دکھائیں بچے کو, کمپلیٹ ڈائگنوسس سب ہی ہو سکتا ہے. چھوٹا سا وقفہ, واپس آتے ہیں.